तेरी दखली एक गुंदा देखे ना कभी हम पहले तो आपको बताया कि हाँ कौन है मुझे बना के टहनी टहनी तेरी दखली के गुण गाती है पता पता तेरी वहादत का पता दे और फिर हकीम खादिम की रहमतुल्लाह ताला का भी सुना आप फरमाते हैं गाड़ी से उगा देता है घास हरी सी पानी से बना देता है तस्वीर बड़ी सी उसके रंग सर जाने ये हम छत पे बैठे हैं तो इस छत को चार दीवारों में उठा एक ही साइड पे है एक ही साइड पे एक ही साइड मेरे ख्याल से माँ ने ख्याल क्या यकीनी बात है माँ ने कोई इंजीनियर जमा ही नहीं आई तक तो ये दावा रखे हजरत कि आप इस छत के नीचे से चार दीवारें निकालें तो मैं आपको फिर भी छत खड़ा करके बताऊं कोई माँ ने इंजीनियर पैदा नहीं किया तो अल्लाह पुराने पाक में आपको दावत देता है बंदे तू देख रहे कोई और तेरा ये अढ़ाई मरले का छत चार दीवारों के बगैर खड़ा नहीं अलम नजरो कई फखल अल्लाह तुमने नहीं देखा खलक अल्लाह हमने कैसे बना सबा समावात इंतिबाकार सात छतों को बगैर दीवारों पिलरों के बगैर देखे तो सिर्फ बंदे देखते गड़ी से उगा देता है घास हरी सी पानी से बना देता है तस्वीर ये रोशनी है कितनी रोशनी है लेकिन अगर अभी बाबा वाले पीछे से स्विच उठा दें यूपीएस भी ना हो जनरेटर भी ना हो तो कोई है इसको जलाकर दिखाना वो कहते हैं आजा हमारा फीन तो तेरा जो 60 वाट का बल्ब बगैर वाट के चल नहीं सकता अरे मेरा भी तो रात का बल्ब देख इसके वाट की भी कोई नहीं सकता मैंने भी तो जला दिया वजह शख्स राजा अरे मेरा दिन का बल्ब भी तो देख मैंने भी तो उसे रोशन कर दिया और फिर हजरत यहाँ मीर मोहम्मद बख्श बोलते और आप क्या फरमाते हैं कतरा या मणि दे कैसी शक्ल बना बढ़ाना पहले जानो वक्त है जैसा रुकुम की लाहामी कई फायशा अरे कौन है जो माँ के रहमों में इतनी सोनी सोनी चक्ल बना रहा अरे हमें मकान बनाना पड़ गया तो वक्त आप पहले कभी सरिये वाले को फोन करके गालियां दे रहे हैं तुझे नहीं पता आज मेरा लेंटर डलना है तुमने सरिये नहीं भेजा अरे मुझे नहीं पता आज मेरा लेंटर डलना है तुमने आज सीमेंट भी नहीं भेजा अरे ये सरिया घर से कहा आया ये हड्डियां देखो तो से सर ये आंखें कहां से है हजरत कहां से मैन्युफैक्चरिंग की गई इसकी ये पट्टे कहां से मंगाए उसने ये गुर्दे कहां से मंगवाए उसने ये दिल कहां से मंगवाया उसने वल लदी सफरुकुम फिल अरहाम कैफ यशा इन्नमा अमरुहु इदा अरादा शैया अन यकूल लहु कुन फयकून कतरा या मणि थे कैसी शक्ल बनाता पत्थर देखकर नदन करम दी चांद सूरज चंद्रा अरे हमें चार पौधे लगाने पड़ जाए तो जान तो पख्ता पड़ जाए लेकिन मियां साहब क्या फरमाते हैं कुदरत थी जिस बाग बनाए जग संसार तमामी अरे कभी अहमदाबाद जाकर उसके बाग को देखो कोई बाली नहीं कोई रोटी नहीं कोई कोई खाद नहीं डाली उसने हुक्म कर दिया हो गए कभी मरी में जाकर उसके बाप को देखो कभी नारायण भगवान में जाकर उसके बाप को देखो कुदरत थी जिस बाग बनाए ज्यादा संसार तमाम रंग बिरंगी बूटे गाए कुछ खासे कुछ आम और फिर आगे हजरत गौर किया कर उसकी कुदरतों कहते ने इकना दे फल मिट्टी दे कीते पत्तुना दे कूड़े वही गिजा पत्ते को भी जमीन से मिली गिजा पत्ते ने भी कहानी चली गिजा तो हजरत आम में भी टहनी से थी वो पत्ता कड़वा हो गया छिलवा कड़वा हो गया कुठली कड़वी हो गई आम का गोदा मीठा कर दिया पत्ता कड़वा कर दिया शहतूत को मीठा कर दिया पत्ता कड़वा कर दिया जामुन को मीठा कर दिया पत्ता कड़वा कर दिया छिलका कड़वा कर दिया बीज कड़वा कर दिया तीनों को मीठा कर दिया एक ना दे फल मीठे पीते पर देखो जगह जगह उसके जलवे बिखरे पड़े हैं फिर ये बात हमारी जुबान पर खुद वापस गाए गई कोई तो है जो निजाम हस्ती चला वही खुदा है वही खुदा है तलाश उसको न कर बुतोनी पता चला लगो है दुनियादारा के दरा से कख नहीं लगना मामत बोलू मंगण वाला हमेशा रहना
اس کی دینا لان محمد جڑا آپ سب راز تمہیں یہاں سے ملے گا. دیکھو تجھے کتنا سنت بول رہے, راز تمہیں یہاں سے ملے گا حضرت, راز تمہیں یہاں سے ملے گا, یہاں سے ملے گا, یہاں سے ملے گا. چھوڑو حضرت ان دنیا دارا کا کھٹا, خود بھی ڈوبے ہیں تمہیں بھی لے ڈوبے ہیں. نہ نہ حضرت, تلاش اس کو نہ کر تو میں, وہ ہے بدلتی ہوئی تم میں, جو رات کو دن اور دن کو رات بنا رہا ہے وہی خدا ہے, وہی خدا ہے. یہ اللہ سماوات و الارض جو اللہ جل شانہ ہے, وہ زمین و آسمان کا نور ہے. اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ جو ہے وہ ایمان والوں کے ولی ہے. یخرجہم من الظلمات الی النور, ان کو ظلمت سے نور کی طرف لاتا ہے. والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات, اور جو کفار ہیں ان کا ساتھی شیطان ہے, وہ ہر لمحہ ہر ساعت ہر روز ان کا کفر اور بڑھاتا جاتا ہے, اور بڑھاتا جاتا ہے. میں نے جمعے میں بھی آج بیان کیا کہ جب فرعون نے دعویٰ خدائی کیا ہے تو شیطان جیسے موقع اس کے سامنے آیا اس کا کفر بڑھانے کے لیے, اور کہتا ہے وہ خدا کا تو بن گیا ہے, کیا تجھے اپنی خدائی کی اشاعت کے لیے کسی نبی کی ضرورت نہیں؟ اس نے کہا ہاں. اس نے کہا پھر تو مجھے اپنا نبی بنا دے. نعوذ باللہ من ذلک. اس نے کہا ٹھیک ہے, بارش کا سلسلہ موقوف ہو گیا. امن خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء, تو وہی تو ہے جو آسمان سے پانی برساتا ہے, اور کون ہے جب عرصہ طویل بیتا نہ بارش نہیں ہوئی تو سارے مصری اکٹھے ہو کر فرعون کے پاس آئے. او خدا کیا تو ہم سے خفا ہے؟ اس نے کہا نہیں. اس نے کہا پھر تم نے بارش برسانے کی بات کر, اس کو تو جواب نہ سمجھ میں آئے. کہنے لگا اچھا تم چلے جاؤ, کل صبح بارش برسے. بڑا پریشان ہو کرنا پڑی کمرے میں ٹہل رہا تھا, کیونکہ پتا اس کو بھی تھا وہی خدا ہے, وہی خدا پتا اسے بھی تھا. سمجھ میں آئے کہ کروں کیا. شیطان مجسم ہو کر اس کا کفر بڑھانے کے لیے ہے. تو کہنے لگا تو کیوں پریشان ہے؟ اس نے کہا بارش نہیں برس رہی, میں نے صبح بارش کا وعدہ بھی کر دیا, اگر اب بارش نہ برسی میری خدائی کا تو بول کوئی کرے. اس نے کہا تو نہ پریشان ہو, صبح بارش برسے گی. شیطان نے اپنی ذریت کو حکم دیا کہ رات کو نہ جب یہ سو جائیں تو تم شہر پہ پیشاب کرو. سارے وہ سارے شیطان کے چیلے اکٹھے ہوئے, انہوں نے شہر پہ پیشاب. جب صبح لوگ اٹھے نا تو تعفن اور بدبو سے دانت پھٹے جا رہے ہیں, جو کوئی تھوڑا بہت سبزہ رہ گیا تھا وہ بھی جل گیا. سارے لوگ اکٹھے ہو کر آئے, وہ فرعون کو تو کیسا خدا تھا, یہ تم نے کیسی بدبودار بارش ڈالی. اب جواب تمہیں بھی سے کاندار آ گیا. پھر اپنے کمرے میں ٹہل رہا تھا, شیطان پھر مجھے سنگو کر سامنے اور آ کر کہنے لگا کیا ہوا؟ اس نے کہا تم نے یہ کیسی بارش برسائی؟ اس نے تو میری خدائی کا پول کھول کر رکھ دیا. اس نے کہا سن ہوئے, جیسے تیرے لیا خدا نے میرے جہاں نبی ہوئے ان کی بارش آئی, رحمت کی بارش برسانا اسی کا کام. تلاش اس کو نہ کر تو وہ ہے بدلتی ہوئی رتوں میں, جو رات کو دن اور دن کو رات بنا رہا ہے وہی خدا ہے, وہی خدا ہے. یہ پانی یہ ہوا ہے کہ نہیں ہے, یہ پرور یہ بارہ یہ گھٹا ہے کہ نہیں ہے, یہ پھول یہ کلیاں یہ سبا ہے کہ نہیں ہے, ہر رنگ میں وہ جلوہ نما ہے کہ نہیں ہے. اب سوچ میرے دوست خدا ہے کہ نہیں ہے. یہ چاند یہ سورج یہ ستارے ہیں سفر میں, یہ بحر یہ انبار یہ دارے ہیں سفر میں, فطرت کے دل آبیل یہ نظارے ہیں سفر میں, ان کا بھی کوئی راہ نما ہے کہ نہیں ہے؟ اب سوچ میرے دوست خدا ہے کہ نہیں. ہاں حضرت.